अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एरीज ज़ोडिक साइन यानी बुर्ज हमल से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात के लिए दिसंबर 2025 कैसा रहेगा। इस नए महीने में आपकी ज़िंदगी में प्लैनेट्स की कौन सी एनर्जी सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकती हैं, कौन से सितारे आपकी ज़िंदगी में बदलाव और सुलझाव लाने का बायस बन सकते हैं, आपके कौन से मसाइल से आपकी इस माह में जान छूट सकती है या आप निजात हासिल कर सकते हैं। आपकी धन दौलत, रुपए पैसे के मामलात, आपकी फैमिली लाइफ, रूहानी ज़िंदगी, आपके ताल्लुकात, लव लाइफ, आपकी मैरिड लाइफ, गर्ज तमाम तर शोबे ज़िंदगी के हवाले से अगर आप अपनी मंथली हॉरोस्कोप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल फैज़ आलम टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मुअज़्ज़ज़ एरीज ख़वातीन व हज़रात, दिसंबर का माह आपके लिए आपके रिलेशंस और ताल्लुकात में एक नया पन लाने का बायस बनने वाला है। इस माह में आप अपने रिलेशंस के हवाले से, खुसूसी तौर पर अपने सोशल रिलेशंस और अपनी सोशल लाइफ के हवाले से एक गैर मामूली सूरत हाल से गुजर सकते हैं। आप नए ताल्लुकात बना सकते हैं, आपकी ज़िंदगी में नए लोग दाखिल हो सकते हैं, आप अपने मन चाहे लोगों को अपनी लाइफ में दाखिल कर सकते हैं, लेकिन आपको अपनी हुदूदों कुयूद को पहचानने की ज़रूरत होगी, वरना आपकी सोशल ज़िंदगी का निज़ाम बुरी तरह मुतासिर भी हो सकता है। लिहाजा आपको दिसंबर के माह में अपने ताल्लुकात के दायरे को वसी करते हुए मुस्बत तरीके कार का इंतखाब करना चाहिए और अपनी एक्सपेक्टेशंस को हद से ज्यादा नहीं बढ़ावा देना चाहिए। आपको हकायक और ग्राउंड पर होने वाली तब्दीलियों को भी जरूर मद्देनजर रखना होगा। इस माह में आप रूहानी तौर पर एक बंद कैफियत से मुकम्मल तौर पर बाहर आ सकते हैं, क्योंकि 28 नवंबर को सैटर्न अपना रेट्रोग्रेड खत्म कर चुका है और अब 10 दिसंबर को नेपच्यून की रुजत का भी खात्मा होने जा रहा है। ये दोनों सितारे आपके जायचे के 12वें घर में हमेशा ही स्ट्रॉन्ग पोजीशन में होते हैं, हमेशा ही अपनी अच्छी एनर्जीज में होते हैं। लिहाजा आपकी रूहानी खुशबख्ती को इजाफा और बढ़ावा देने के लिए इस माह में सैटर्न और नेपच्यून का किरदार बहुत ज्यादा आम रहेगा। आपको अपने जज्बात पर कंट्रोल मिलेगा, आप अपने अंदर चलने वाली सोचों को बेराह न देखेंगे, बल्कि आप एक डायरेक्शन में रूहानी तौर पर अपने आप को मूव करता महसूस कर सकते हैं। आप ज़ाती तौर पर बहुत ज़्यादा पुरसुकून हो सकते हैं। आपकी ज़िंदगी में जितनी भी परेशानियां हैं, जितने भी मसाइल हैं जो आप महसूस करते हैं, उनके असरात आप अपने दिल दिमाग पर शायद ज़्यादा महसूस न करें, यानी हालात जैसे भी हुए आप खुद को ज़्यादा पुरसुकून पाएंगे। आपके अंदर मौजूद मायूसी, डिसअपॉइंटमेंट, अंदेशे और किसी भी किस्म का आप जो गम रखते हैं उससे आपको निजात मिल सकती है। आप अपने खौफ पर अच्छे तरीके से इस माह में काबू हासिल कर लेंगे। आपको मुस्बत ख्वाब आ सकते हैं जो आपके लिए अच्छी निशानियां लाने वाले होंगे, यानी आप अपने जज्बात और इमोशंस में गो के जुपिटर के रेट्रोग्रेड के बायस थोड़ा उतार चढ़ाव देखेंगे, लेकिन सैटर्न और नेपच्यून इस बात की वाज़ेह निशानदेही करते हैं कि जज्बाती उतार चढ़ाव पर आप काबू पाने की सलाहियत से भी माला माल होंगे। इस माह में आपके जायचे के नवे घर में 21 दिसंबर तक सूरज भरपूर और पॉजिटिव एनर्जीज में होगा, जिससे वाज़ेह होता है कि आप किस्मत के बंद दरवाजों को खुला हुआ पाएंगे। आपकी किस्मत इस माह में 21 दिसंबर तक खूब काम करती पाई जा सकती है। किस्मत के बलबूते पर दिसंबर के माह में आपके लिए काफ़ी ज़्यादा आसानियाँ होंगी। आप अगर बैरून मुल्क सफ़र करना चाहते हैं, आप अगर किसी लकी ड्रा, इनामी स्कीम या ऐसी जगह पर जहाँ पर किस्मत का रोल है वहाँ पर हिस्सा लेना चाहते हैं या इन मामलात में इन्वॉल्व हैं, तो आपके लिए खासी ज़्यादा कंफर्टेबल सूरत हाल होगी। आप काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। ऐसे अफराद जो वीज़ा, इमिग्रेशन के मसाइल, कागजी कार्रवाइयों या बैरून मुल्क सफरी हवाले से किसी भी किस्म का इरादा रखते हैं तो आपको 21 दिसंबर तक कामयाबी मिल सकती है। ऐसे अफराद जिनका अभी तक किसी सफ़र का इरादा नहीं है तो आपका भी इस माह में इरादा बन सकता है। ना सिर्फ सूरज बल्कि मरकरी और वीनस भी आपके जायचे के नवे घर में काफ़ी ज़्यादा टाइम स्पेंड करेंगे, जिससे वाज़ेह होता है कि आप अपनी पर्सनल लाइफ पर खासी तवज्जो दे रहे होंगे, आप अपने आप पर खासी तवज्जो दे रहे होंगे, आप अपनी एबिलिटीज़, अपनी सलाहियतों को इम्प्रूव करने की तरफ जाएंगे। आपकी इल्मी सलाहियतें, आपकी जहानत, आपकी बातचीत की सलाहियत लोगों को मुतासिर कर सकती है। आप एक ऐसे सिनेरियो में दिसंबर के माह में दाखिल होने जा रहे हैं जिसमें आप अपनी ज़ाती खुसूसियात से बड़े फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। आप अपने दिल दिमाग, अपने फैसलों, अपनी सोच से कई उलझी गुत्थियां सुलझा सकते हैं। आपका रूलिंग प्लैनेट मार्स इस माह में अपने शर्फ पर जा रहा है। 15 दिसंबर को मार्स आपके जायचे के 10वें घर में अपनी शर्फ याफ्ता हालत में चला जाएगा, जिससे वाज़ेह होता है कि ऐसे अफराद जो अपनी प्रोफेशनल लाइफ, कारोबारी ज़िंदगी, नौकरी वगैरह के हवाले से परेशान है तो आपकी परेशानियाँ ख़त्म हो सकती हैं। कारोबार के
حوالے سے آپ میں نئے جذبات نمو پا سکتے ہیں، آپ اپنے آپ کو زیادہ ایکسائٹیڈ اور پریکٹیکل محسوس کریں گے، آپ کی اپنے پروفیشنل لائف کی طرف توجہ زیادہ ہوگی، آپ زیادہ فوکس طریقے سے اپنی پیشہ ورانہ زندگی میں معاملات کو بہتر کرنے کی طرف راغب نظر آ سکتے ہیں۔ ایسے افراد جو کسی نئے کاروبار کا آغاز کرنا چاہتے ہیں، کسی نئی نوکری کی طرف جانا چاہتے ہیں، پرانی نوکری یا پرانے کاروبار کو سوئچ کر کے کسی دوسرے کاروبار یا نوکری کی طرف جانا چاہتے ہیں، تو آپ کے لیے بھی اچھی اپرچونٹیز ہو سکتی ہیں۔ آپ کے لیے دسمبر کا ماہ کاروباری زندگی میں جہاں آپ کو بہت زیادہ گروتھ عطا کر سکتا ہے، بہت زیادہ بہتری عطا کر سکتا ہے، وہیں آپ کی دھن دولت اور روپے پیسے میں اضافے کے امکانات بھی روشن کرے گا۔ البتہ آپ کو مالی حوالے سے تھوڑا سا محتاط بھی رہنا ہوگا، کیونکہ یورانس اس ماہ میں تمام ماہ آپ کے ذائچے کے دوسرے گھر میں، دولت کے گھر میں ریٹروگریڈ حالت میں ہوگا، جس سے آپ کو لین دین کرتے ہوئے، چیزوں کی خرید و فروخت کرتے ہوئے اپنے دل دماغ کو کھولنا ہوگا۔ آن لائن دنیا، انٹرنیٹ وغیرہ سے آپ کو مدد مل سکتی ہے، لیکن یاد رکھیں کہ صرف لوگوں کی سنی سنائی باتوں پر یا صرف ظاہری طور پر نظر آنے والی چیزوں پر بھروسہ مت کریں، بلکہ خود پریکٹیکلی کچھ ایکسپیرینس کریں تاکہ آپ کے لیے مالی حوالے سے کسی بھی قسم کی گڑبڑ نہ ہو۔ یورانس کا آپ کے ذائچے کے دوسرے گھر میں ریٹروگریڈ آپ کو بعض مالی ٹرانزیکشنز میں تھوڑا سا ڈیلے یا التواط دے سکتا ہے۔ اسی طرح انٹرنیٹ، بجلی وغیرہ کے معاملات میں بھی تھوڑا سا پروسیس آپ کو سلو محسوس ہو سکتا ہے، چیزیں ہو سکتا ہے روپے پیسے کے حوالے سے زیادہ تیزی سے آگے نہ بڑھیں۔ کوشش کریں مالی حوالے سے نئے ایڈونچر سے گریز کریں۔ ہو سکتا ہے کچھ لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ کاروباری حوالے سے بہتری ہے، لیکن دولت کے حوالے سے التوا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ آپ ایک نئے سینیریو میں داخل ہونے جا رہے ہیں، جہاں بعض اوقات چیزیں تھوڑی تھم کے چلتی ہیں، تھوڑا رخ بدل کے چلتی ہیں، تو آپ کے لیے پریشانی کی کوئی زیادہ بات نہیں ہے۔ آپ اپنی مالی زندگی میں، لائف میں ایک نئے دور میں داخل ہونے والے ہیں، جہاں آپ مزید زیادہ تجربہ کار اور ایکسپیرینس قسم کے فرد کے طور پر مانے جا سکتے ہیں۔ اس ماہ میں آپ کو اپنی فیملی لائف میں تھوڑی احتیاط کرنی ہوگی۔ والدین، عزیز و اقارب جو آپ کے بڑے بزرگ ہیں، ان سے ریلیشنز کو بہتر رکھنے کے لیے آپ کو تھوڑی سی زیادہ محنت اور اسٹرگل کرنی پڑ سکتی ہے۔ والدین کی صحت پر آپ کو توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ گھریلو زندگی میں ذاتی معاملات یا فیملی بزنس وغیرہ کو انیشیٹ کرنے میں بھی آپ کو ہو سکتا ہے چند مسائل کا سامنا ہو، لہٰذا اپنی فیملی لائف میں کوشش کریں چیزوں پر توجہ دیں، فوکس رہیں، تاکہ آپ کے والدین آپ کی فیملی لائف میں ڈسٹربنس نہ ہو۔ اسی طرح ایسے خواتین و حضرات جو شادی شدہ ہیں، آپ کی سسرالی زندگی میں بھی ہو سکتا ہے اس ماہ میں آپ کو کوئی بڑا چینج دیکھنے میں آئے، بلکہ جوپیٹر کی نظرات آپ کی سسرالی زندگی میں ریلیٹیوز کے ساتھ معاملات میں تھوڑی پیچیدگیاں اور کمپلیکس قسم کی صورتحال پیدا کر رہے ہیں۔ اوورآل دسمبر کا ماہ آپ کے لیے روحانی بہتری کا ماہ ہوگا۔ آپ اپنے تعلقات اور ریلیشنز میں خاصا اضافہ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ قسمت کے حوالے سے پریشان ہیں تو آپ کی قسمت کی پریشانیاں ختم ہو سکتی ہیں، آپ انعامات وغیرہ جیت سکتے ہیں۔ لک فیکٹر کافی زیادہ اس ماہ میں آپ کے لیے ہیلپ فل رہے گا۔ پولیٹیکل لائف، مذہبی زندگی، ایجوکیشنل پرپس کے لیے سفر یا کئی دور دراز سفر کے لیے بھی آپ کے پاس کافی اچھے مواقع ہو سکتے ہیں، اور اگر ابھی تک آپ کا کوئی پروگرام نہیں تو عجب نہیں ہے کہ دسمبر کے ماہ میں آپ کا کوئی اس قسم کا پروگرام بن جائے۔ معزز ایریز خواتین و حضرات، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ بعض اوقات انسان جب کسی کام کو کرنے کا ارادہ کر لیتا ہے تو وہ بعض اوقات اوور کانفیڈنٹ ہو جاتا ہے، اور اوور کانفیڈنس ہمیشہ ہی انسان کو نقصان دیتا ہے۔ آپ کو دسمبر کے ماہ میں اپنی زندگی کا کوئی بھی انیشیٹو لیتے ہوئے اوور کانفیڈنس سے بچنا ہوگا، اور اپنی صلاحیتوں، اپنی ایبلٹیز کا مکمل ادراک حاصل کرنا ہوگا۔ یہی فیکٹرز آپ کے لیے دسمبر کے ماہ میں کی رول پلے کریں گے۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔